चंचल हमारे गांव की सबसे अलबेली लड़की थी जिसका नाम शाहीना था, लेकिन सभी उसे चंचल बुलाते थे उसकी चुलबुली तबीयत और मनमौजी शरारतों की वजह से। उस अलबेली का ताल्लुक एक खुशहाल घराने से था। वो दिलकश नुकूश अच्छी सीरत की लड़की थी। 16 बरस की हुई तो खुशहाल घरानों से रिश्ते आने लगे, लेकिन उसके वालिद महताब खान बेहतर से बेहतर दामाद की तलाश में थे। चंचल के घर एक औरत बरसों से काम करती थी। उसका नाम जन्नत था। ये बेवा मेहनत मजदूरी करके बच्चों का पेट पाल रही थी। उसका बड़ा लड़का हमेश गांव का सबसे निकम्मा और आवारा लड़का था। वो मां को बुलाने अक्सर चंचल के घर पहुंच जाता था। क्योंकि बचपन उसका इसी घर में गुजरा था, लिहाजा कोई भी उसको अंदर आने से नहीं रोकता था। उसको चंचल पसंद थी। उसकी आरज़ू थी कि किसी तरीके से वो शाहीना को हासिल कर ले, मगर उसका घराना इफलास का मारा हुआ था। बरसों से गुर्बत ने उन लोगों का नातका बंद कर रखा था। हमेश का खानदान बुरा नहीं था, बल्कि ये एक तरह से जमाने के सताए हुए लोग थे। किस्सा यूं था कि जन्नत के शौहर को उसके करीबी रिश्तेदारों ने कत्ल करवा कर जायदादों जमीनों पर कब्जा कर लिया था। ये सितमगर उसके सौतेले चचा थे। ये बात गांव के सभी लोग जानते थे। यही वजह थी कि इलाके वालों को इस मजलूम खानवादे से हमदर्दी थी और जन्नत बीबी को भी वो इज्जत की निगाह से देखते थे। शौहर के कत्ल के बाद जन्नत ने बच्चों समेत महताब खान यानी शाहीना के वालिद के घर में पनाह ले ली, क्योंकि ये लोग भी असरो रसूख वाले थे। वो जन्नत और उसके मासूम बच्चों को बचा सकते थे। चंद दिन तो जन्नत महताब खान के घर बतौर मेहमान रहती रही। बाद में उनके घर की मुलाजमा हो गई और चंचल के वालिदैन के घर का तमाम काम काज अपने जिम्मे ले लिया। क्योंकि खुददार थी, उसे बच्चों का पेट भी पालना था। यहां घरेलू काम काज करके अपने बच्चों का पेट पालने में उसे आर न था कि महताब खान और उसकी बीवी जन्नत को बहन की तरह समझते और वैसी ही इज्जत भी देते जैसी बहनों को दी जाती है। वो उसको मुलाजमा नहीं समझते थे। उसके बच्चों की जरूरियात बेदरेक पूरी करते कि ये एक मजबूर और शरीफ औरत थी और सब्र के साथ बच्चों की परवरिश कर रही थी। हमेश को घर में सब बामी कहते थे। वो मां का लाडला था। बाप का साया सर पर ना रहा तभी निकम्मा हो गया था। अक्सर मां से कहता था कि किसी तरह मेरी शादी चंचल से करवा दो। मां समझाती कि हम में और महताब खान के घराने में माली लिहाज से बहुत फर्क है, लिहाजा तू बचपन की बातें भूल जा और इस ख्याल को दिल से निकाल दे। ये छोटा मुंह और बड़ी बात वाला किस्सा था, लेकिन हमेश नौजवान था, नादान था। उसका दिल अपने काबू में नहीं था। वो ये बात नहीं समझता था कि मुआशरी हालत का फर्क एक बड़ा फर्क होता है। वो एक अमीर बाप का बेटा था तो क्या हुआ, अब तो ये लोग गरीब हो चुके थे। मां ने इसलिए देवरों से झगड़ा ना किया और चुप साध ली कि वो अपने बेटे को जिंदा देखना चाहती थी। तभी तो उसका नाम हमेश यानी सदा जिंदा तवील उम्र वाला रखा था। हमेश ने कसम खा ली कि एक ना एक दिन चंचल को हासिल करके रहेगा। इसके लिए वो दिल ही दिल में मंसूबे बनाता रहता था। वो ये बात भी अच्छी तरह से जानता था कि जब तक माली लिहाज से उनके हम पल्ला नहीं हो जाएगा, चंचल को हासिल नहीं कर पाएगा। एक दिन उस लड़के की मुलाकात अपने गांव के एक ऐसे शख्स से हो गई जिसकी दौलत ने देखते देखते दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की की थी। ये असद खान था, जिसके ट्रक पेशावर से कराची तक चलते थे। गांव के लोग सादा होते हैं, सबने यही समझा कि वो बिजनेस करता है। किसी को इल्म ना था कि असद खान स्मगलिंग करता है और एक मुंशियात फरोश गिरोह का कारकुन बन चुका है। वो अपना गांव छोड़कर शहर में आबाद हो गया था। गांव तो वो भी कभी कभार किसी रिश्तेदार की शादी
یا پھر غمی کے موقع پر آتا تھا۔ جب اسد خان کی ملاقات ہمیش سے ہوئی تو اس نے اندازہ کر لیا کہ یہ نوجوان تو کام کا ہے اور وہ اس کو اپنے مقاصد کے لیے استعمال کر سکتا ہے۔ اس نے ہمیش کو ساتھ کام کرنے کا کہا۔ ادھر ہمیش دولت کمانا چاہتا تھا، راتوں رات امیر بن جانا چاہتا تھا۔ اس نے اپنے دل کی بات بھی اسد خان سے کہہ دی کہ وہ دولت اس لیے کمانا چاہتا ہے کہ چنچل کا رشتہ حاصل کر سکے۔ ہمیش نے اسد کی پیشکش کو اپنے لیے خوش بختی تصور کیا اور وہ اس کے ساتھ ٹرک پر بیٹھ کر گاؤں سے چلا گیا۔ جب دولت ہی زندگی کا نصب و لین بن جائے تو انسان اکثر اپنے منصب سے گر جاتے ہیں۔ اسد تو ایسے کاموں میں ماہر ہو چکا تھا، جسم فروشی سے لے کر منشیات فروشی تک۔ وہ ہر قسم کا دھندا کرتے ہوئے بالکل نہیں گھبراتا تھا، کیونکہ دولت اس کے پاس تھی، لہٰذا اس کے ہاتھ بھی لمبے تھے۔ اس نے چند ماہ میں ہی ہمیش کو وہ گر سکھا دیے کہ اس نے بھی غیر قانونی دھندوں میں کمال حاصل کر لیا۔ 3 سال تک وہ اسد کے اشاروں پر چلتا رہا، پھر اس نے ہمیش کو مالا مال کر دیا۔ اب تو وہ پہچانا نہیں جاتا تھا۔ وہ پہلے والا لاؤبالی چنچل نہ رہا تھا، جو دبلا پتلا اور فاقوں کا مارا احساس کمتری کا شکار نظر آتا تھا۔ اب تو وہ ایک حسین و جمیل کڑیل جوان بن گیا تھا، جس کے کپڑے کلفدار ہوتے اور جوتوں کی آواز پر لوگ اسے مڑ مڑ کر دیکھتے تھے۔ اس کی ماں ابھی تک چنچل کے گھر کام کرتی تھی۔ یہاں کام کرتے اس کو 15 برس ہو چکے تھے۔ مہتاب صاحب اور اس کے گھر والے اس خاتون پر اعتبار کرتے تھے۔ ہمیش تو جب کا گیا صرف 3 بار ہی ماں سے ملنے آیا تھا۔ ماں شکوہ کرتی کہ تم کیوں نہیں آتے؟ اس کا جواب ہوتا کہ اب تو میں اس وقت ہی آؤں گا جب گاؤں کے لوگ مجھے اٹھ اٹھ کر سلام کریں گے، اور جب چنچل کا باپ مہتاب خان بھی مجھے اپنی بیٹی کا رشتہ دینے کا خواہش مند ہوگا۔ رشتے تو قسمت سے ملتے ہیں، جس سے تقدیر بندھی ہوتی ہے، شادی اسی سے ہو جاتی ہے۔ جنت ہمیشہ بیٹے کو یہی بات کہتی تھی۔ وہ جانتی تھی کہ اس کا بیٹا چاہے جس قدر بھی کما لے، ان لوگوں کی نگاہوں میں کبھی بھی معتبر نہیں ہو سکتا جن کے گھر کی وہ ملازمہ ہے۔ یہ لوگ کبھی بھی اس بات کو نہیں بھلائیں گے کہ اس کی ماں برے وقتوں ان کے گھر کا کام کیا کرتی تھی۔ اس بار جب وہ گاؤں آیا، اس کے ٹھاٹھ ہی اور تھے۔ وہ بڑی سی قیمتی گاڑی میں آیا تھا۔ اس نے آتے ہی گاؤں میں زمین بھی خرید لی۔ وہ اپنے مرحوم باپ کی ساکھ اور امیری کو دوبارہ بحال کرنا چاہتا تھا، تاکہ جب اس کی ماں مہتاب خان کے گھر جا کر ان کی بیٹی کا رشتہ طلب کرے تو وہ اس کو رد نہ کر سکیں۔ ہمیش کے ٹھاٹ باٹ دیکھ کر گاؤں والوں کی تو آنکھیں پھٹی رہ گئیں۔ بدقسمتی کہ انہی دنوں شاہینہ کے رشتے کی بات چل رہی تھی۔ اس لڑکے کا نام ارباز خان تھا۔ اس کا خاندان مالی لحاظ سے کافی مضبوط تھا۔ اس بات کا پتہ جنت کو اس وقت چلا جب شاہینہ کی بات چیت ارباز خان سے پکی ہو گئی۔ جنت نے گھر جا کر بیٹے کو بتایا۔ اس نے کوئی رد عمل ظاہر نہ کیا۔ خدا جانے اس نے جی میں کیا ٹھان لی تھی کہ بنا کچھ کہے گھر سے چلا گیا۔ ارباز خان کو اس بات کا علم نہیں تھا کہ ہمیش کے دل میں اس کی منگیتر کی تصویر برسوں سے چسپاں ہے۔ دونوں کی خوب دوستی ہو گئی تھی۔ جتنے دن وہ گاؤں میں رہا، خوشحال گھرانوں کے فرزند جن میں ارباز خان بھی شامل تھا اس کے ساتھ ساتھ رہے۔ کسی کو بھی یہ یاد نہ رہا تھا کہ وہ ایک غریب اور بیوہ ماں کا بیٹا ہے۔ دولت میں ایسی طاقت ہے کہ اس کا ساتھ ہو تو لوگ آپ کی بہت سی باتیں اور کوتاہیاں تک بھلا دیتے ہیں۔ جب ہمیش گاؤں سے چلنے لگا تو اس نے ارباز خان سے کہا، دوست میں شہر میں اپنے کاروباری شراکت داروں کی بہت بڑی دعوت کرنے والا ہوں۔ اس میں تمہیں بھی مدعو کرتا ہوں، تم کو بھی اس میں آنا ہوگا۔ ارباز خان نے وعدہ کر لیا کہ وہ ضرور آئے گا۔ 1 ماہ بعد